पता, डोनाल्ड ट्रम्प तो आ रहा है इस्लामाबाद, क्या पता वो अलकबीर में इन्वेस्टमेंट भी कर दे। तो स्टे कनेक्टेड और वीडियो शयान की देखते रहें। माशाल्लाह शयान बहुत मेहनत कर रहा है और अल्लाह ताला मेरे भाइयों छोटे, अल्लाह ताला आपको बहुत ज्यादा कामयाब करे। तो बहुत दुआएं आप पे। 5 लाख और 10 लाख से डाउनटाउन प्राइम मेन ड्राइविंग रोड के ऊपर आपको कमर्शियल ऑफर कर रहा है अलकबीर डेवलपर्स। सिर्फ 5 लाख और 10 लाख डाउन पेमेंट के साथ आपको एक कमर्शियल प्रॉपर्टी ऑफर कर रहा है। जिस प्रोजेक्ट के बारे में हम आपको बताना चाहते हैं वो प्रोजेक्ट अपने बारे में खुद ही आपको बता रहे हैं। क्या 5 और 10 लाख के साथ पोजेशन, आजकल तो 5 लाख में बाइक भी अच्छी नहीं ऐसा ही है। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन एंड वेलकम बैक टू अनदर व्लॉग ऑफ इजाज प्रॉपर्टीज। दिस इज रॉय शयान और आज एक नया दिन है। मौसम जरा गर्म है, गर्मी, और हम लोग मौजूद हैं अलकबीर टाउन के अंदर। अभी हम लोग जा रहे हैं डाउनटाउन प्राइम के विजिट पर। सही है, हमारे साथ और भी भाई मौजूद हैं और हमारे साथ भी मौजूद हैं फहद भाई। अभी वो बाहर गए हैं, उनसे मिलवाते हैं आप लोगों को। ऑल राइट, तो नाजरीन हमारे सारे भाई, हमारा पूरा काफिला तैयार है और हम लोग जा रहे हैं अब डाउनटाउन प्राइम पे। फहद भाई अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह। फहद भाई आज की हमारी एक्टिविटी क्या है, जरा बताइएगा। एक्टिविटी हमारी ये है कि अभी अल्हम्दुलिल्लाह डाउनटाउन के अंदर मौजूद है अलकबीर टाउन फेज 2 मेन ड्राइविंग रोड के ऊपर। इसकी कामयाबी तो लोगों को पता ही है। ऐसा ही है कि अल्हम्दुलिल्लाह इसके ऊपर कितना जो है वो प्राइसेस की एप्रिसिएशन हो चुकी है और यहाँ पे कैसे जो है वो हाई राइज बिल्डिंग्स बन रही हैं, बल्कि प्लाजा यहाँ पे उग रहे हैं। ऐसा ही है। तो इसकी सक्सेस के बाद चेयरमैन अलकबीर डेवलपर्स चौधरी औरंगजेब साहब ने खूबसूरत सी एक डील अलकबीर डेवलपर्स ने अनाउंस की है डाउनटाउन प्राइम की, जहां पे अभी हम विजिट के लिए जा रहे हैं और अपने तमाम देखने वालों को दिखाएंगे कि किस तरह से वो जो डील है, जो डाउनटाउन प्राइम है मेन ड्राइविंग रोड के ऊपर और 25,000 के नाल एक जो लैंड है वहां पे हमारे पास किंग्सटाउन की, कि उसका वो शाहकार जो डाउनटाउन प्राइम, तो किस तरह से वो भी सक्सेस के रिकॉर्ड ब्रेक करेगा इंशाल्लाह। स्टे ट्यून्ड, व्लॉग आप लोगों ने सारा देखना है। आप लोग के लिए हम लोग एक हीरा लेके आ रहे हैं, तो स्टे कनेक्टेड। साथ ही साथ मैं आप लोगों को जरा लोकेशन भी समझा देता हूँ। अभी हम लोग जा रहे हैं मेन ड्राइविंग रोड के ऊपर, जिसके ऊपर ट्रैफिक 24/7 होती है। इसका मतलब ये है कि क्लाइंट का फुटफॉल ऑलरेडी बिल्ट इन है। साथ में लोकेशन तो जबरदस्त है। लोकेशन आपको पता है शानदार है। अलकबीर डेवलपर्स का हमेशा से ये शेवा रहा है कि सबसे ज्यादा प्रायोरिटी हम देते हैं लोकेशन को। ऐसा ही और है। रियल एस्टेट में मैटर भी लोकेशन करती ऐसा है। ही है। हमारे ड्राइविंग रोड के ऊपर जितने भी प्रोजेक्ट है अड्डा प्लॉट से लेके तो आप एंड ड्राइविंग तक देखें, जिसमें आपका अलकबीर टाउन फेज 2 है, उसके साथ साथ अवैस करनी ब्लॉक है, मरियम टाउन है, किंग्सटाउन फेज 1, किंग्सटाउन फेज 2, उसके बाद अलकरीम सिटी भी अब अलकबीर डेवलपर्स का प्रोजेक्ट है। तो ये तमाम जितने भी हमारे प्रोजेक्ट है सारे मेन ड्राइविंग रोड की प्राइम लोकेशन के ऊपर वाक़ है। यार आप लोग मुझे खुद बताओ, मैं कोई गलत बात करता हूँ? अब हम लोग ड्राइविंग रोड के ऊपर जा रहे हैं, अब इस रोड को मैं अलकबीर रोड कैसे ना कहूँ? इतने प्रोजेक्ट एक ही रोड के ऊपर, तो बात भाई बनता तो है ये। बिल्कुल, ये अब अल्हम्दुलिल्लाह अलकबीर रोड कहलवाना चाहिए, ना कि ड्राइविंग रोड। ऐसा ही है। इस पे अलकबीर के बेशुमार प्रोजेक्ट्स में वो यहाँ पे बन चुके हैं। बिल्कुल, तो बस हम लोग पहुंचने वाले हैं। वहां जाके भी आप लोगों को जरा लोकेशन समझा दूंगा और वहां पर क्या डील आ रही है, वहां पर क्या अपॉर्चुनिटीज हैं, सब कुछ आप लोगों को बताऊंगा ब्रीफ के अंदर। अभी हम लोग पहुंचने ही वाले और हमारे साथ हमारे एक बहुत ही प्यारे भाई, एक और भी हमारे साथ मौजूद हैं, सुफियान भाई। सुफियान भाई कैसे हैं आप? मैं ठीक ठाक, आप सुनाएं। अल्हम्दुलिल्लाह। सुफियान भाई भी अलकबीर का एक एसेट है, ये भी बहुत हमारे प्यारे भाई हैं। सुफियान भाई कुछ बातें जरा आप भी हमारे इस प्रोजेक्ट के बारे में। यार देखिए, जिस प्रोजेक्ट के बारे में हम आपको बताना चाहते हैं वो प्रोजेक्ट अपने बारे में खुद ही आपको बता रहे हैं। क्या बात तो हमें ज्यादा जरूरत नहीं पड़ती। अलकबीर टाउन इस टाइम हम प्रोजेक्ट जो विजिट करने जा रहे हैं वो किंग्सटाउन का है और किंगस्टाउन में न्यू डील आई है। और आपको पता है इस टाइम जिस रोड पे हम सफर कर रहे हैं ये अलकबीर रोड कहलाता है, इसे ड्राइविंग रोड नहीं कहलाते। आपके व्लॉग में बताना चाहता हूँ कि अलकबीर के माशरे जो प्रोजेक्ट आ रहे हैं, तो आज हमारे साथ फहद भाई भी मौजूद हैं। और इस टाइम हम जो है, फहद भाई कहाँ जा रहे हैं? इस टाइम हम डाउनटाउन प्राइम की साइट पे जा रहे हैं, जो कि एक प्रेस्टिजियस साइट है, जिसको हम कह लें कि इंटरलिंक कर चुके हैं। 25,000 के नाल से ज्यादा की लैंड जो अलकबीर के पास मौजूद है, जिसमें मरियम टाउन भी लिंक करता है, किंग्सटाउन का सेक्टर बी, सेक्टर ए, ओवरसीज ए, लेक व्यू कमर्शियल, सेक्टर बी कमर्शियल, और अब खास तौर पे डाउनटाउन प्राइम की जो खूबसूरत साइट है। आप देखेंगे कि इंशाल्लाह यहाँ पे भी जो प्लाजे हैं वो उगेंगे। और इसकी सबसे खूबसूरत बात है कि जैसे आप ये कमर्शियल क्रॉस करते हैं तो आपको 108 केनाल पर मुश्तमिल अलकबीर यूनिवर्सिटी भी मिलती है, कि जिसकी कंस्ट्रक्शन तेजी से जारी हो सारी है। जबरदस्त, यहाँ पे यूनिवर्सिटी भी बनने जा रही है। अगर यहाँ पे बात की जाए मजीद चीजों की, तो ड्राइविंग रोड जो है वो किंग्सटाउन इस टाइम हमारी जो प्राइम लोकेशन है, यहाँ पे हॉस्पिटल भी आपको मिलते हैं, यहाँ पे आपको 24/7 ट्रांसपोर्ट भी मिलती है। बल्कि एक और चीज इन्हें ग्रीन बस भी दिखाया आगे जा रही है। क्या बात है, ये चेक करें आप लोग। पब्लिक ट्रांसपोर्ट भी आपको मिलती है थ्रू आउट द ड्राइविंग रोड। हमारा खूबसूरत किंग्सटाउन दिखाएं लोगों को, जो कि ये रहा अलकबीर का किंग्सटाउन, डेवलप भी हो चुका है। तो मेरी जान बात ऐसी है, आप लोग प्रोजेक्ट्स गिनना भूल जाओगे, प्रोजेक्ट्स खत्म नहीं होंगे। यहाँ पर इतने प्रोजेक्ट्स हैं अवेलेबल अलकबीर टाउन के अंदर।
اور سب سے بڑھ کے الکبیر ٹاؤن ہر کیٹیگری کے لوگوں کے لیے انویسٹمنٹ لے کے آتا ہے. چاہے آپ کے پاس بجٹ زیادہ ہے یا تھوڑا ہے, آپ رابطہ کر سکتے ہیں اور اپنے کمرشل پراپرٹی کے یا کسی بھی ہائی رائز بلڈنگ کے یا ریزیڈینشیل کے مالک بن سکتے ہیں. اور اگر آپ نے انسٹالمنٹ میں بننا ہے پھر ون آف دی بیسٹ پروجیکٹ الکبیر ڈیولپر. جو بات ہے. تو ناظرین یہ ہے ڈاؤن ٹاؤن پرائم الکبیر ٹاؤن کا پریمیم کمرشل ہب, اور ہمارے ساتھ ہمارے سارے ریئلٹرز بھائی اور چودھری فہد بھائی بھی موجود ہیں. ایک سمپل سی بات ہے, ہم جب چھوٹے تھے تو ہم لوگ باتیں کرتے تھے کہ جو ہمارے دادا ابو ہیں, ہمارے نانا ابو ہیں, کاش انہوں نے اس زمانے میں پراپرٹی لے لی ہوتی. تو آج آپ کے لیے ایک ایسی پراپرٹی لے کے آگے ہیں ڈاؤن ٹاؤن پرائم کے اندر, کل کو آپ کے اگلی آئے گی جنریشن وہ پچھتائے گی نہیں. السلام علیکم فہد بھائی. وعلیکم السلام. فہد بھائی 5 لاکھ اور 10 لاکھ یہ والی بات ہر جگہ پھیل رہی ہے, یہ کیا ہے؟ ابھی آپ نے بڑی خوبصورت بات کیا کہ ہم بھی کہتے ہیں کہ یار کاش ہمارے دادا ابو نے یا پر دادا نے وہ فلانی جگہ پہ اتنے مربع زمین تھی وہ اتنے 100 میں نہ بیچی ہوتی تو آج بھی ہم ارب پتی ہوتے. ایسا ہی ہے. آج میں اپنے تمام دیکھنے والوں کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ 5 لاکھ اور 10 لاکھ سے ڈاؤن ٹاؤن پرائم مین ڈرائیونگ روڈ کے اوپر آپ کو کمرشل آفر کر رہا ہے الکبیر ڈیولپرز. آج اگر آپ اس اپرچونٹی کو اویل کر لیتے ہیں تو آپ کل کو یہ بات کہہ سکیں گے کہ یار ہم لوگوں نے وہ چیز لی تھی اور آج ہم بھی ارب پتی ہیں. انشاءاللہ تعالیٰ آپ دیکھیں گے کہ یہاں پہ پلازے اگیں گے. یہ ڈاؤن ٹاؤن پرائم مین ڈرائیونگ روڈ کی پرائم لوکیشن کے اوپر ہے اور آگے ہمارے سارے ریزیڈینشیل پلاٹس ہیں. رائٹ سائڈ پہ مریم ٹاؤن ہے, اس سائڈ پہ آپ کو لیک ویو کمرشل ملتا ہے, سیکٹر بی ہے, اوورسیز اے ہے, سیکٹر اے ہے, اور یہاں پہ 25,000 کنال پلس جو لینڈ ہے وہ الکبیر ڈیولپرز ایکوائر کر چکا ہے. الکبیر ڈیولپرز کی یہاں پہ یونیورسٹی 108 کنال پلس پر مشتمل ہے, جس کے ساتھ ساتھ یہاں پر چیئرمین سیکریٹریٹ بہت جلد آپریشنل ہونے جا رہا ہے. اس کے ساتھ ساتھ ہیڈ آفس جو الکبیر ڈیولپرز کا ہے وہ فیوچر میں بہت جلد یہاں پہ آنے جا رہا ہے. اس کے علاوہ کمیونٹی کلب ہے, 24/7 پاور بیک اپ ہے, یہاں پہ کوئی لوڈ شیڈنگ آپ کو نہیں ملتی, سیکیورٹی جو ہے وہ ہائی الرٹ ہے. اس کے ساتھ ساتھ انڈر گراؤنڈ الیکٹریسٹی, بہترین سیوریج کا نظام, وہ ایمینٹیز ملتی ہیں جو کنال 2 کنال کے لوگ خواہش کرتے ہیں, اور الکبیر ڈیولپرز 3 مرلہ اور 5 مرلہ کے یوزر کو وہ ایمینٹیز دیتا ہے. جیسا کہ میں نے آپ لوگوں کو پہلے بتایا تھا, سونا لے کے آؤں گا, سونا ہی لے کے آؤں گا. اب سمپل سی بات ہے, ریئل اسٹیٹ کے اندر لوگ دیکھتے ہیں ROI کیا ہے. الکبیر کا ایک ٹرینڈ ہے کہ یہاں پر ریٹرن آن انویسٹمنٹ بہت اچھی ملتی ہے. فہد بھائی اس ڈاؤن ٹاؤن پرائم کے اندر ROI کے کیا بارے میں کچھ بتائیے گا ہمیں. ROI کی آپ اگر ماضی میں مثالیں دیکھیں تو ڈاؤن ٹاؤن کمرشل کی میں بات کرنا چاہوں گا. ڈاؤن ٹاؤن کمرشل جو ہے وہ 60 لاکھ ڈاؤن پیمنٹ اور 55 لاکھ ڈاؤن پیمنٹ کے ساتھ جو ہے وہ پلاٹ لانچ کیے گئے تھے. آج الحمدللہ 1 کروڑ پلس جو ہے اس پلاٹ کے اوپر آن ہے. آن مطلب اس کی اپریسیشن. اسی طرح اگر آپ الکبیر آرچرڈ بزنس جیسے کمرشل پہ چلے جائیں تو وہاں 15 لاکھ کی ڈاؤن پیمنٹ کے ساتھ آپ کو 5.33 مرلہ کا کمرشل جو ہے وہ دیا تھا. آج اس کے اوپر 15 to 20 لاکھ روپیز آن ہے. اور اگر آپ ڈاؤن ٹاؤن پرائم کی مجھ سے بات پوچھتے ہیں تو یہ آپ بڑی عید سے پہلے ایک دفعہ میرے سے دوبارہ ویڈیو کرنا, پھر میں آپ کو بتاؤں گا کہ جتنی اس کی پرائس تھی اس سے ڈبل سے بھی زیادہ جو ہے اپریشیٹ کر چکا ہے انشاءاللہ. یہ ہے الکبیر ٹاؤن, اور کیا پتا ڈونلڈ ٹرمپ تو آ رہا ہے اسلام آباد, کیا پتا وہ الکبیر میں انویسٹمنٹ بھی کر دے. تو اسٹے کنیکٹڈ ناظرین. تھینک یو فہد بھائی. تھینک یو. ناظرین ہم نے ہمارے پیارے GM سیل سے تو پوچھ لیا ہے کہ ڈاؤن ٹاؤن پرائم کے بارے میں. اپنے بھائیوں سے ہی پوچھتے ہیں کہ ڈاؤن ٹاؤن پرائم کیا چیز ہے, کیا چیز بننے والی ہے. تو آ جائیے میرے ساتھ. السلام علیکم سر, کیسے ہیں آپ؟ السلام, اللہ کا شکر. ذرا ہمیں بتائیے گا ناظرین کو ڈاؤن ٹاؤن پرائم کے حوالے سے. ڈاؤن ٹاؤن پرائم ایک ایسا پریشیس پروجیکٹ ہے کہ جو آپ شاید ایک اپنے خوابوں میں تصور کیا کرتے تھے کہ شاید 5 لاکھ 10 لاکھ میں بھی کوئی ایسی ایکٹیویٹی ہمیں مل جائے کہ جو تھوڑے پیسے جو رکھتے ہیں, جو تھوڑی ڈاؤن پیمنٹ دے سکتے ہیں, ان کے لیے کوئی اپرچونٹی یہاں پہ کوئی بھی ڈیولپر نہیں نکالتا تھا. یہ صرف اور صرف الکبیر ڈیولپر کا ہی حوصلہ ہے کہ جو مین ڈرائیونگ روڈ کے اوپر کنگز ٹاؤن سب سے بڑا پروجیکٹ یہاں پہ ہونے کے باوجود صرف 5 لاکھ اور 10 لاکھ ڈاؤن پیمنٹ کے ساتھ آپ کو ایک کمرشل پراپرٹی آفر کر رہا ہے. اور یہ کمرشل پراپرٹی صرف اور صرف پیس آف پیپر نہیں ہے. آپ ابھی آئیں, آن گراؤنڈ اپنے پلاٹ کا پوزیشن اپلائی کریں اور اپنا صبح پلازا شروع کریں. آن گراؤنڈ چیز ہے. بہت شکریہ بھائی جان, تھینک یو. السلام علیکم بھائی, کیسے ہیں آپ؟ جی الحمدللہ. ذرا آپ بھی ذرا بتائیے کہ ہمیں ڈاؤن ٹاؤن پرائم کے حوالے سے. یہ ڈاؤن ٹاؤن پرائم ون آف دی بیسٹ ڈیل ان آل اوور لاہور. 5 اور 10 لاکھ کے ساتھ پوزیشن. آج کل تو 5 لاکھ میں بائک بھی اچھی نہیں ایسا ہی ہے. تو آپ کو کمرشل پراپرٹی کا پوزیشن مل رہا ہے, تو اس سے بہتر اور کوئی ڈیولپر کوئی چیز نہیں دے. بالکل ایسا ہی ہے, بالکل میں ایسا ہی کہتا ہوں ہے. کہ ون آف دی بیسٹ ڈیل ان آل اوور لاہور. بالکل, تھینک یو سو مچ. تو ناظرین یہ ہے ڈاؤن ٹاؤن پرائم. تو ناظرین الحمدللہ اٹ واز اے سکسیسفل میٹ اپ ان ڈاؤن ٹاؤن پرائم, اور یہاں پر ہی ہم کرتے ہیں اپنا آج کا ولاگ اینڈ. فہد بھائی اچھا میٹ اپ چلا گیا ہمارا آج کا. میٹ اپ رہا ہے ماشاءاللہ, اور ایک شارٹ نوٹس پہ ہمارا کوئی اعلان نہیں تھا, کوئی انویٹیشن نہیں تھا, صرف جیسے جیسے دوستوں کو پتا چلتا ہے وہ آتے رہے ہیں, اور ایک بڑا ایک خوبصورت سا گیٹ ٹوگیدر ہو گیا جس میں ہم نے لوگوں کو بریفنگ بھی دے دی ڈاؤن ٹاؤن پرائم کے حوالے سے بھی اور الکبیر کے حوالے سے بھی. تو آپ تمام لوگ جو ہیں وہ اس چینل کو سبسکرائب کریں, لائک کریں, اور ویڈیوز شیان کی دیکھتے رہیں. ماشاءاللہ شیان بہت محنت کر رہا ہے, اور اللہ تعالیٰ میرے بھائیوں چھوٹے, اللہ تعالیٰ آپ کو بہت زیادہ کامیاب کرے. تو بہت دعائیں آپ کی. تھینک یو سو مچ, آج پیار ہے آپ کا. مزید معلومات کے لیے آپ لوگ آ سکتے ہیں ہمارے آفس میراث پراپرٹیز, اور یہاں پر کرتے ہیں اپنا آج کا ولاگ اینڈ. اللہ حافظ. السلام